पाक बहरिया जंगी मश्क सीज पार के दौरान भारतीय बहरिया को रंगे हाथों पकड़ लिया। पाकिस्तान नेवी ने भारतीय जंगी जहाज, आबदोज और तैयारे का सुराग लगाया। भारतीय बहरिया खुफिया तौर पर पाकिस्तान नेवी के ऑपरेशंस पर नजर रखने की कोशिश कर रही थी। पाकिस्तान नेवी ने अपने प्लान्स की हिफाजत के मुनासिब इकदाम किए हैं। ISPR की जानिब से कहा गया है। तो आपको बताएं कि पाक बहरिया जंगी मश्क सीज पार के दौरान भारतीय बहरिया को रंगे हाथों पकड़ लिया गया। पाकिस्तान नेवी ने भारतीय जंगी जहाज, आबदोज और तैयारे का सुराग लगा लिया। भारतीय बहरिया खुफिया तौर पर पाकिस्तान नेवी के ऑपरेशंस पर नजर रखने की कोशिश कर रही थी। इसी पर क्या मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अहमद मंसूर हमारे साथ मौजूद है। अहमद मंसूर, बताइएगा इस हवाले से। देखिए, बहरी जहाज हैं, कोस्टल हैं, क्रीक एरियाज में ये सारी एक्टिविटी हुई है और इस मश्क की जो तवील एक मश्क की जारी रही है। इसमें जो एयरफोर्स के जो एहलकार हैं वो भी का हिस्सा रहे हैं। इसमें एक है कि कुछ तकनीकी खराबी की वजह से हमारे नुमाइंदे की आवाज़ हम तक पहुंच नहीं पा रही। एक बार फिर से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। तो अपने नासरीन को ये बताएं कि पाक बहरिया जंगी मश्क सीज पार के दौरान भारतीय बहरिया को रंगे हाथों पकड़ लिया है। पाकिस्तान नेवी ने भारतीय जंगी जहाज, आबदूज और तैयारे का सुराग लगाया है। भारतीय बहरिया खुफिया तौर पर पाकिस्तान नेवी के ऑपरेशंस पर नजर रखने की कोशिश कर रही थी। तफसीलात बताएंगे अहमद मंसूर हमारे साथ मौजूद है। जी बताइएगा। देखिए, जो भारतीय बहरिया है वो खुफिया तौर पर इस मश्क के दौरान पाकिस्तान नेवी के जो ऑपरेशंस हैं उन पर नजर रखने की कोशिश कर रही थी। लेकिन जो पाकिस्तान नेवी ने भारतीय जंगी जहाज, आबदोज और तैयारे का सुराग लगाया और उन्हें उनके जो मकासद हैं उन्हें वो नाकाम बनाया और अपने जो प्लान्स हैं उनकी हिफाजत के मुनासिब इक़दाम किए। इस मश्क में जो नेवल चीफ हैं उन्होंने भी सीज पार का दौरा किया, बहरी जहाज़ों, कोस्टल क्रीक एरियाज का, और खुले समंदर में पाक बहरे के जंगी जहाज़ों पर मश्क की सरगर्मियों का जायजा भी लिया। और नेवल चीफ ने पाक बहरे की जो पेशा वराना और सलाहियतें हैं, सफाई हिकमत अमली है और जंगी तैयारियां हैं, उन पर इत्मीनान का इजहार किया। इस मश्क में पाक आर्मी और पाकिस्तान एयरफोर्स के एहलकार और अफसर भी पाक बहरे के साथ साथ ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। और ये 25 जनवरी से इस मश्क का आगाज हुआ है और ये मश्क जारी है। पाक बहरे की जंगी का तनकीदी जायजा लेना इस मश्क का अहम मकसद है। जी, बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर, हमें बता रहे थे। तो अपने नाज़रीन से एक बार फिर से बताएं अपने नाज़रीन को, पाक बहरिया जंगी मश्क सीज पार के दौरान भारतीय बहरिया को रंगे हाथों पकड़ लिया गया है। तो नाज़रीन, FIA की जानिब से कराची में एक बड़ी कार्रवाई की गई। गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। लाखों मालिक की मुल्की करेंसी बरामद कर ली गई। मुलजिम सईद अहमद शेख को कराची के इलाके जुड़िया बाजार से गिरफ्तार किया गया है। अहम और बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। FIA कराची की जानिब से ये बड़ी कार्रवाई की गई है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हमारी नुमाइंदा अनुषा जाफी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अनुषा, बताइएगा, FIA की जानिब से ये बड़ी कार्रवाई की गई है। FIA कॉर्पोरेट क्राइम सर्कल कराची की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। डिप्टी डायरेक्टर कॉर्पोरेट क्राइम सर्कल कराची मोहम्मद अयाज महर निगरानी छापामार कार्रवाई की गई है। गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलविस मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। FIA हुकाम के मुताबिक को मालियत के मुल्की करेंसी बरामद कर ली गई है। अब सईद अहमद शेख को कराची के इलाके जोड़िया बाजार से गिरफ्तार किया गया है। मुलजिम हवाला हुंडी और करेंसी की गैर कानूनी एक्सचेंज में FIA का कहना है कि गिरफ्तार मुलजिम बगैर लाइसेंस गैर मुल्की करेंसी एक्सचेंज में भी मुलविस था। छापे के दौरान मुलजिम से 29 लाख रुपए बरामद कर लिए गए हैं। टेलीग्राफ ट्रांसफर से मुतालिक रिकॉर्ड भी जो है वो बरामद कर लिया गया है। कहा जा रहा है मुलजिम बरामद होने वाली करेंसी के हवाले से FIA हुकाम को मुतमईन जो है वो नहीं करता है, जिस पर का आगाज करके जा रहे हैं। जी, बहुत शुक्रिया अनुषा जाफी। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की लियारी आमद है। मेयर कराची ने लियारी में इंटरनेशनल फुटबॉल स्टेडियम का काम का मुआयना किया। इंतज़ामिया को जल्द अज जल्द काम मुकम्मल करने की हिदायत भी दी हैं। अहम दौरा किया गया है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की जानिब से लियारी आई है और मेयर कराची ने लियारी में इंटरनेशनल
فٹ بال اسٹیڈیم کے کام کا معائنہ بھی کیا۔ اسی پر تفصیلات جانیں گے شعیب مختار سے۔ شعیب بتائیے گا۔ جی بالکل، میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب اب سے کچھ دیر قبل جو ہے لیاری پہنچے تھے۔ میئر کراچی نے لیاری انٹرنیشنل فٹ بال اسٹیڈیم کے جاری کام کا معائنہ کیا ہے اور انتظامیہ کو کام جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایات بھی جو ہے وہ دی ہیں۔ بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کی خواہش ہے کہ کراچی سمیت صوبے بھر میں کھیلوں کی سرگرمیاں فروغ پائے۔ KMC کے تحت کراچی میں کھیلوں کے کئی منصوبے پر کام ہو رہا ہے اور بہت جلد مزید منصوبوں کا آغاز کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ کراچی کے عوام کے مسائل کا حل صرف پیپلز پارٹی کے پاس ہے، ہم اس شہر کے مسائل کے حل میں دن رات کوشاں ہیں۔ اس موقع پر بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کے ہمراہ ضلع جنوبی کے صدر خلیل ہوت، کرم اللہ وقاصی و دیگر بھی موجود تھے۔ جی میئر کراچی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہر کے مسائل حل کرنے کے لیے دن رات ہم کوشاں ہیں۔ میئر کراچی کی جانب سے اہم دورہ کیا گیا ہے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب لیاری آئے اور میئر کراچی نے لیاری میں انٹرنیشنل فٹ بال اسٹیڈیم کے کام کا بھی معائنہ کیا۔ شعیب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کی زیر صدارت نکاسیاب کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا ہے، جس میں واٹر کارپوریشن کے افسران کو شہر بھر کے نکاسیاب کے مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایات بھی دی گئی ہیں۔ شعیب اس حوالے سے بھی بتائیے گا۔ جی بالکل، میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کی زیر صدارت کراچی واٹر کارپوریشن میں نکاسیاب کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا ہے۔ CEO واٹر کارپوریشن انجینئر سید صلاح الدین احمد، CEO واٹر کارپوریشن انجینئر اسد اللہ خان، چیف انجینئر فیوریج آفتاب سانڈیو سمیت دیگر افسران بھی جو ہے اس موقع پر موجود تھے۔ میئر کراچی نے نکاسیاب کے مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایات جو ہے اس اجلاس میں افسران کو دے دی ہیں۔ بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کا کہنا ہے کہ مختلف علاقوں میں لائنوں کی صفائی، ٹوٹے مین ہولز کی تعمیر، دھنسنے والی فیوریج لائنوں کی تبدیلی سمیت دیگر جو کام ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ مکمل کیے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی بینک اور کراچی واٹر اینڈ سیوریج سروسز امپروومنٹ کے مشترکہ تعاون سے شہر کے نکاسیاب کے نظام کی بہتری کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں، جبکہ عالمی بینک اور کراچی واٹر سیوریج سروسز امپروومنٹ کے مشترکہ تعاون سے واٹر کارپوریشن فلیٹ مینجمنٹ پورٹل کا بھی آغاز کرنے جا رہا ہے۔ بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کا مزید کہنا تھا کہ فلیٹ مینجمنٹ پورٹل سے نکاسیاب کے مسائل جو ہے جلد حل ہونے میں مدد ملے گی، جبکہ ٹریک سسٹم نصب کرنے سے صارفین کو پتہ چل سکے گا کہ سکشن اور جیٹنگ مشینیں کس مقام پر موجود ہیں اور کہاں پر کام کر رہی ہیں۔ میئر کراچی کا مزید کہنا تھا کہ اس اجلاس میں کہ شہر کی روز بروز آبادی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، جس کے پیش نظر فراہمی و نکاسیاب کے مسائل حل کرنا ہمارے منشور میں جو ہے شامل ہے۔ شہر کی مزید بہتری کے لیے تمام مسائل جو ہے وہ بروئے کار لائے جائیں گے، جبکہ شہر میں نکاسیاب کے مسائل حل کرنے کے لیے وہ سنجیدہ ہیں۔ نئے ایکٹ کے تحت کراچی واٹر کارپوریشن کو مزید بہتر اور مضبوط بنایا گیا ہے، جس کے مثبت نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ شعیب مختار۔ PSO نے مالی سال 2024 کی پہلی شش ماہی کے لیے مالی نتائج کا اعلان کر دیا۔ رواں مالی سال پہلے 6 ماہ میں PSO کو 7 ارب 70 کروڑ روپے کا خالص منافع ہوا، جو گزشتہ مالی سال اسی مدت میں 3 ارب 36 کروڑ روپے کا نقصان ہوا تھا۔ اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے اشرف خان سے۔ اشرف بتائیے گا۔ ماہ کے مالی نتائج کا اعلان بتا دیا کہ ایسے جولائی سے دسمبر تک جو ہے 7 ارب 70 کروڑ روپے کا خالص گزشتہ مالی سال کا 6 ماہ میں 3 ارب 30 کروڑ کا نقصان ہوا تھا، جو ہے
नुकसान रहा था। साथ ही बताया कि नवा माली साल पहले 6 माह मजमूई जरूरत के तहत जो है वो 1.93 ट्रिलियन रुपए रही, जो माली साल से पहले 6 माह में वो 1.81 ट्रिलियन रुपए थी। जी बहुत शुक्रिया अशरफ खान। नाज़रीन, नए अरकान सिंध असम्बली की हल्फ बर्दारी के लिए सूबाई असम्बली में रंगो रोगन का काम मुकम्मल हो चुका है। असम्बली हॉल में 204 कुर्सियों की गुंजाइश है। 167 नए अरकान असम्बली हल्फ उठाएंगे। तैयारियों के हवाले से मज़ीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे आज़ाद नूहड़ियों से, जो इस वक्त सिंध असम्बली के अंदर मौजूद हैं। बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सिंध असम्बली के मुकद्दस ऐवान के अंदर, जहाँ पर इंतज़ार सबको है, आवाम को भी है और जो नौ मुंतखब अरकान सिंध असम्बली है उनको भी है, कब वो हलफ उठाएंगे। जैसे इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की जानब से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जिसके बाद सिंध असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा। सिंध असम्बली का इजलास जिस वक्त होगा उससे कबल जो है 2 घंटे असम्बली की घंटी बजाई जाएगी। जैसे इजलास शुरू होगा तो घंटी बंद हो जाएगी। जैसे अरकान जो सिंध असम्बली है इस वक्त उनकी तादाद मजमूई तौर पर 167 है। इस गेट से यहाँ से हुकूमती अरकान दाखिल होंगे और मेरे उल्टे हाथ से जो है अपोजिशन के अरकान दाखिल होंगे और ये पूरे ऐवान के अंदर 168 अरकान का ये ऐवान है, जिसके अंदर 204 को जो है या मेंबरान की गुंजाइश है, लेकिन 168 मेंबरान मुंतखब होकर यहाँ पर इस ऐवान में आएंगे। लेकिन एक नशस्त खाली है जिसमें अब्दुल अजीज जुनेजो साहब जो केन शाह से मुंतखब हुए हैं वो इंतकाल कर गए, जिसके बाद वो नशस्त खाली है। इन पर जो है हुकूमती अरकान का ये साइड है, इस साइड पे हुकूमती अरकान बैठेंगे, जिसमें खासतौर पर यहाँ पर ये जो नशस्त है यहाँ पर जो जिस जमात का पार्लियामानी वजीर होगा वो बैठेगा। इसके अलावा ये जो कुर्सी इस वक्त घूम रही है ये कुर्सी उसी तरफ उसका रुख है जहाँ से जो नए वज़ीर आला सिंध आएंगे वो इसी कुर्सी पर आकर बैठेंगे। ये सीट नंबर 1 है, जहाँ पर जो मुमकिन जो सीएम के उम्मीदवार है यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आकर बैठेंगे। हलफ उठाने के बाद यहाँ आएंगे, पहले यहाँ पर हलफ उठाएंगे, हलफ उठाने के बाद यहाँ पर इसी नशस्त पर बैठेंगे। ये जो नशस्तें हैं ये जो अपोजिशन के मेंबरान हैं उनके लिए, जिसमें ये सीट नंबर जो 2 है सीएम के बाद में यहाँ पर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जो होगा जिस जमात का वो यहाँ पर आकर बैठेगा। ये कुर्सी उनका इंतजार कर रही है। ये कुर्सी जिसका इंतजार कर रही है, जो मुंतखब होकर आए हो यहाँ पर जो है अपोजिशन लीडर यहाँ पर बैठेगा, जिसको कोई जमात आमजन करेगी। उसके बाद जो खासतौर पर जो मेंबरान असम्बली जो 167 है उनके लिए स्पीकर सिंध असम्बली इस गेट से दाखिल होंगे और यहाँ पर आकर बैठेंगे। आगा सराज दुरानी साहब और इन मेंबरान से हलफ लेंगे। 3 ज़बानों में हलफ लिए जाएंगे। जो उम्मीदवार जो अपनी फरमाइश करेगा सिंधी ज़बान में, उर्दू में, अंग्रेज़ी में, 3 ज़बानों में हलफ लिए जाएंगे। जिसकी जो ख्वाहिश उस ज़बान के तहत जो उनसे हलफ मेंबर के तौर पर लिया जाएगा। उसके बाद में खासतौर पर यहाँ पर ये ऑफिसर्स गैलरी है, यहाँ पर ऑफिसर बैठेंगे और वहाँ जो एमपीएल के साथ जो उनके स्टाफ होगा वो बैठेगा। मेरे उल्टे हाथ पर यहाँ पर जो है डिप्लोमेट्स जिसमें कौंसलेट जनरल जो है वो बैठेंगे। जो साबका अरकान सिंध असम्बली है वहाँ के लिए उनके लिए भी यहाँ पर ये कुर्सियाँ उस तरफ साइड में बैठेंगे। ऊपर जो है विजिटर्स गैलरी है, इसके अलावा मीडिया की गैलरी है। 2 अलग अलग से गैलरियाँ कायम की गई हैं जहाँ पर विजिटर्स और मीडिया के जो फर्द होंगे वहाँ पर जाकर बैठेंगे, जो मेरा कैमरा मैन हसनैन आपको दिखा रहा है। इसके अलावा सिंध असम्बली के अंदर देखा जाए तो 5 साल के बाद में जो है हुकूमत बनने जा रही है, मेंबरान यहाँ पर ऐवान में आएंगे। उनके लिए इस असम्बली को मुकम्मल तौर पर रंग रोगन करके दुल्हन की तरह यहाँ पर सजाया गया। इसके बाहर नए नए खूबसूरत पौधे लगाएंगे किस्म किस्म के। उसके अलावा असम्बली के अंदर मुकम्मल तौर पर लाइट्स का जो सिस्टम उसको ठीक किया गया है। खासतौर पर माइक्स जहाँ पर आवाम की आवाज़ जो बोली जाएगी, जो अरकान बोलेंगे, ये माइक्स इनको भी मुकम्मल तौर पर ठीक किया गया। असम्बली के अंदर डिजिटल के निज़ाम मुकम्मल तौर पर ठीक किया गया है और CCTV कैमरे भी मुकम्मल तौर पर ठीक किए गए। यहाँ पर खासतौर पर रंग रोगन कराने के साथ साथ असम्बली को इस बार जो है उसी तरीके से सजाया गया था जिस तरह से हर साल सजाया जाता है, लेकिन इस बार जो है खासा खर्चा करके उन मेंबरान के लिए ये सेज सज चुका है। अब यहाँ पर आएंगे और अपने ओहदे यानी रुकनियत सिंध असम्बली का हलफ लेंगे। जी। जमात इस्लामी का इंतखाबी नताइज के खिलाफ कल यौम स्याह मनाने का ऐलान। जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं कि PDM तर्ज की कंपनी बनाने से मुल्क नहीं चलता। हालिया इंतखाबात जैसी धांधली कभी नहीं हुई, इसके लिए जालसाजी बहुत छोटा लफ्ज़ है। तफसीलात ताहा मलिक की रिपोर्ट में। आम इंतखाबात में धांधली, जमात इस्लामी का एहतजाज। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान इदारा नूरुल हक में प्रेस शहरी हुकूमत को आईनी तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। मुस्लिम लीग नून से 3 नुकाती एजेंडे पर बात हुई है। हमने आइन में इस्लाहात से मुतालिक तजावीज़ पेश कर दी। शोएब मुख्तार की रिपोर्ट देखिए। MQM पाकिस्तान ने आइन में तरामीम कराने के लिए कमर कस ली। गवर्नर हाउस में राब्ता कमेटी के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, मुस्लिम लीग नून के साथ 3 निकाती एजेंडे पर बात हुई है। आइन तकाजा करता है ऐसी खुद मुख्तार बल्दियाती हुकूमत हो जो माली तौर पर मुस्तहकम हो। आप सबके इल्म में हमने एक अपनी तमाम सियासी ज़रूरत और मफादात को एक तरफ रखकर
یہ تجویز کیا ہے کہ ایک ایسا 3 نکاتی 3 سطری 3 پوائنٹس کا آئینی ترمیم جو MQM سمیت پورے پاکستان کے 23 کروڑ عوام کے لیے ایک نسخہ کیمیا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس موقع پر MQM کے سینئر ڈپٹی کنوینر فاروق ستار بولے، ہم نے نون لیگ کے ساتھیوں کو کہا ہے کہ وہ ہماری تجویز کردہ آئینی ترامیم پر دیگر جماعتوں کو بھی راضی کریں۔ ہم نے بھی PMLN پہ یہ اونس اور ذمہ داری ڈالی ہے کہ ہماری اس آئینی ترمیمی بل کو وہ جس پارٹی سے بات کر رہی ہے، ہماری پیپلز پارٹی سے کوئی بات چیت نہیں ہے، سیدھی بات ہے بھائی، ان سے ہمارا کوئی بات چیت نہیں، کوئی مذاکرات نہیں ہے۔ اگر PMLN ان سے الگ بات کر رہی ہے، انہیں بھی شامل کرنا چاہتی ہے، وہ کرے، لیکن ہم نے جو بنیادی نقطہ رکھا ہے وہ اس آئینی ترمیمی بل کو وہ کیسے منظور کرائیں گے اور اس پر کیسے آگے بڑھیں گے، اس پر قومی مفاہمت کیسے قائم ہوگی، تو وہ پیپلز پارٹی سے بھی بات کریں اور دیگر جماعتوں سے بات کریں، یہ بات ہے۔ گورنر سندھ کامران ڈسوری کا کہنا تھا کہ میں آخری سانس تک اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ پیر پگاڑا سے ملک کے استحکام کے خاطر اہم ملاقات ہوئی، جس میں ان کی جانب سے ملکی مفاد کی خاطر ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ کیمرامین جان شیر بلوچ کے ساتھ شعیب مختار، سٹی 21۔ گیس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی تناظر گیس کی قیمتوں میں 67% تک اضافہ۔ کراچی کے شہریوں نے گیس کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کر دیا۔ شہری کہتے ہیں کہ گیس آتی نہیں لیکن قیمتوں میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ حکومت ہمارے صبر کا امتحان لے رہی ہے۔ شہریوں کی جانب سے گیس کی قیمتوں کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے گیس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں پر حکومت ہمارے صبر کو آزما رہی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ گیس کی قیمتوں میں 67% تک اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے نمائندے سید نعمان گل اس وقت موجود ہے، شہریوں کے ساتھ ان سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ نعمان بتائیے گا کیا کہنا ہے شہریوں کا؟ جی ہاں بالکل، گیس کی قیمتوں میں 67% تک اضافے کی منظوری نگراں حکومت کی جانب سے دے دی گئی ہے اور اس اضافے کو عوام نے جو ہے وہ مسترد کر دیا ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے، کراچی کے شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ گیس آتی نہیں ہے، بھاری بھرکم بل آتے ہیں اور ساتھ دن میں جو ہے وہ گیس کا کم پریشر کا سامنا بھی رہتا ہے۔ کچھ خواتین میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، مجھے بتائیے گا کن پریشانیوں کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے گیس کی وجہ سے، اور دوسرا گیس کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے اسے آپ کیسا دیکھتی ہیں؟ بھائی کیا کریں، نہیں ہوتا ٹائم پہ، کوئی نہیں گیس ہوتا نہیں اور ہوتا، بل وہ آ رہے ہیں برابر بل آ رہے ہیں، غریب آدمی کہاں سے بل بھرے گا، کہاں سے کھائے گا، کہاں سے پکائے گا، یہ آپ بتائیں، یہ کوئی انصاف تھوڑی کر رہے ہیں کوئی ہے۔ اچھا مجھے آپ بتا دیے گا ذرا گیس کی وجہ سے آپ کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ بہت مشکلات کا سامنا، جیسے کہ ہم کام سے آتے ہیں کھانا نہیں پکا ہوا ہوتا ہے، جب جاتے ہیں جب گیس نہیں ہوتی ہے گھر میں، یہ مسئلہ۔ اور مجھے یہ بتائیے گا ذرا کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کھانا کیسے بنا رہے ہیں، کیسے جی رہے ہیں؟ کبھی لکڑیوں پہ میں بناتی ہوں، کبھی کیا کہنا جو نا کولے جلاتے ہیں، کبھی بازار سے منگوانا پڑتا ہے، کیا کہتے جو نا گیس نہیں ہوتا، بل بہت زیادہ آ رہے ہیں، بچوں کی اتنی آمدنی نہیں ہے جو بندہ بل بھرے گا۔ اچھا تو یہ مزید جو اضافہ کر دیا گیا ہے 67% تک نگراں حکومت کی جانب سے، تو اسے آپ کیسا دیکھتی ہیں، کیا کہیں گے؟ لیکن ہم تو اس لیے دیکھتے ہیں جو حکومت آ رہی ہے کچھ ہمارے لیے سہولت کرے، کیا کہتے جو نا کوئی کمی کرے، کیا کہنا سستائی کرے، کیا کہنا کہ بجلی نہیں ہوتی سارا دن، کیا کتنا یہاں پہ۔ آنٹی آپ کیا کہیں گے گیس کی وجہ سے آپ کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ مشکلات ہے کیا، مشکلات نہیں، مشکلات ہے بچہ بھوکا رہتا ہے، کام سے بندہ آتا ہے وہ بھوکا رہتا ہے، کھانا بیٹا ہی 5 منٹ نہیں ہوتا ہے چلے جاتا ہے بند۔ اچھا ایک اور شہری ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہے، مجھے یہ بتائیے گا ذرا سر آپ کو گیس نہ ہونے کی وجہ سے اور پھر گیس کی قیمتوں میں اضافے سے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ بھائی میرا 16,000 روپے کا گیس کا بل آیا ہے، ایک مہینے کا بل ہے 16,000 روپے کا۔ پہلے ہمارا بل آتا تھا 1,500، 1,000 روپے 1,500 آتا ہے، 1,500 والا بل 1,600 روپے، 16,000 روپے کا بل بنا دیا ہے، اور گیس جو ہے نا ہوتا ہی نہیں ہے، پریشر ہی نہیں ہے۔ جو ابھی جو مزید اضافہ کر دیا گیا ہے اسے کیسا دیکھتے ہیں؟ یہ غریب آدمی تو پہلے مرا ہوا اور مر جائے گا، انہوں نے مارنا ہی ہے تو ویسے کوئی دوائی دے کے مار دے بھائی، گیس بند کر کے بجلی بند کر کے کیسے مار رہے ہیں؟ 4 گھنٹے کا لوڈ شیڈنگ بجلی کی ہو رہی ہے، اور بجلی کا بل 16,000 روپے کا۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے؟ جی لوڈ شیڈنگ رات کو 10 بجے چلا جاتا ہے، صبح آتا ہے۔
کہ یقینی طور پر اس وقت جو شہر کراچی کے لوگ ہیں انہوں نے گیس کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کر دیا ہے. شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو گیس میں اضافہ کیا گیا ہے یہ غریب کو جو ہے وہ مزید مارنے کے لیے یہ انتظامات کیے جا رہے ہیں جسے ہم مسترد کرتے ہیں. اور شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھاری بھرکم بل تو آتے ہیں لیکن گیس نہیں آتی ہے. جی شہر کائر کے باشندوں نے گیس کی قیمتوں میں اضافے کو مسترد کر دیا ہے. بہت شکریہ نعمان گل. تو اب آپ کو بتائیں کہ ضلع ملیر میں غیر قانونی میڈیکل سٹورز چلنے کا انکشاف ہوا. غیر معیاری ادویات کی فروخت جاری ہے. کم عمر لڑکے ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر ادویات فراہم کرنے لگے ہیں. چیف ڈرگ انسپیکٹر ڈاکٹر عبدالحفیظ کا کہنا ہے کہ تمام میڈیکل سٹورز کو قانون کے دائرے میں لایا جائے. ہمارے نمائندہ عرفان عباسی اس وقت ڈاکٹر عبدالحفیظ کے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید تفصیلات لیں گے. جی عرفان بتائیے گا. جی بالکل, یہ کراچی کا ڈسٹرکٹ ملیر ہے کہ جہاں پر ہم نے دیکھا کہ درجنوں کے حساب سے جو غیر رجسٹر میڈیکل اسٹور ہیں یا جو چھوٹے بچے وہاں پر کام کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے وہ ہم نے وہاں پہ دیکھا, جس کی نشاندہی بھی کی گئی تھی. تاہم بتایا جا رہا ہے کہ وہاں کا جو بھی ڈرگ انسپیکٹر ہے وہ اس حوالے سے بالکل بھی جو ہے وہ کام کرتا ہوا نظر نہیں آتا. چھوٹے چھوٹے بچے میڈیکل اسٹور کے اوپر نہ صرف یہ کہ میڈیسن دیتے ہوئے نظر آتے ہیں بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو ڈرگ لائسنس باقاعدہ طور پر ہونا چاہیے, چسپاں ہونا چاہیے اس میڈیکل اسٹور کے اوپر, وہ بھی کہیں پر نظر نہیں آئے. میرے ساتھ ڈاکٹر عبدالحفیظ تونیو صاحب موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب, ایسی صورتحال کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کون قصوروار ہے, کون اس کا ذمہ دار ہے, اور ٹھیک ہے آگے اب اس حوالے سے کیا کرنے جا رہے ہیں؟ جی میں نے چارج ازیوم کیا ایز اے چیف ڈرگ انسپیکٹر سندھ, تو میں نے جتنے بھی انسپیکٹرس ہیں ہمارے سندھ پروونس کے ان کو انسٹرکشنس ایشو کیے ہیں, ڈائریکشنس ایشو کیے ہیں کہ وہ زیادہ ویجیلنٹ رہیں, میڈیکل اسٹورس پہ کارروائیاں کریں اور جا کے فیلڈ میں وزٹس کریں, اور اگر کہیں پہ جو ہے وہ کوئی آتھورائز پرسن نہیں ہے, کوالیفائڈ پرسن نہیں ہے کسی میڈیکل اسٹور پہ, تو پھر اس کے خلاف وہ جو ہے وائلیشنس کے کیسز بنا کے کوالٹی کنٹرول بورڈ میں بھیجیں. پھر کوالٹی کنٹرول بورڈ سے جو ہے وہ ہم پھر پرمیشن لے کے ان کو پروسیکیوٹ کریں گے ڈرگ کورٹ میں. اب آپ نے جیسے ذکر کیا ڈسٹرکٹ ملیر کا, تو اور چھوٹے بچے بیٹھے ہوئے ہیں جیسے آپ نے بتایا, تو ہم جو ہے وہ کنسرن ڈرگ انسپیکٹر ہیں ملیر کے, ان کو ڈائریکشنس ایشو کرتے ہیں کہ وہ جتنا جلدی ہو سکے کہ وہ پھر جا کے جو ہے وہ وزٹس کریں, اور اگر کوئی وائلیشن ہو رہی ہے تو اس کے خلاف کیس کر کے وہ بورڈ کو ریفر کریں. ملیر ڈسٹرکٹ کے اندر بچے وہاں پر میڈیکل اسٹور پہ مریضوں کو دوا دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, بلکہ ہم نے عموماً جو ہے وہ اس طرح کی صورتحال دیکھی ہے. اور نہ صرف یہ کہ ملیر کی صورتحال ایسی ہے بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ کراچی کی جو دیگر ڈسٹرکٹ ہیں وہاں بھی صورتحال ایسی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ وزیر صحت سندھ, سیکریٹری ہیلتھ اور اس طریقے سے جو ذمہ دار ہیں وہ فوری طور پر صورتحال کا نوٹس لیں, اور جو قصوروار ہیں ان کو اس حوالے سے سزا دی جائے. جی. اور محکمہ صحت سندھ کو نئی ایمبولینسز مل گئی ہیں. WHO نے 25 موٹر بائکس ایمبولینسز نگراں حکومت کے سپرد کر دی. دیکھیے رابعہ اشرف کی رپورٹ. WHO نے محکمہ صحت سندھ کو مزید 25 ریپڈ ایمرجنسی موٹر بائکس ایمبولینسز دے دی. تمام ایمبولینسز سندھ انٹیگریٹڈ ہیلتھ سروسز 1122 کے حوالے کی گئی. محکمہ صحت کو ایمبولینسز کے ساتھ 25 ایمرجنسی بیگ, آکسیجن ماسک, پلس ایکسیمیٹر, گلوکومیٹر, آکسیجن سلنڈر, CPR ماسک, نیبولائزر, ڈریسنگ کٹ شامل ہیں. وزیر صحت سندھ ڈاکٹر سعد خالد نیاز کا کہنا تھا کہ 8 سے 10 منٹ میں کوشش ہوگی کہ مریض تک پہنچا جا سکے. اگر ہمیں 500 مزید ایمبولینسز مل جائیں تو مریضوں کو تیز ترین سروس مہیا کر سکیں گے. ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ بجائے ایمبولینسز ہاسپٹل اور MS کے پاس ہوں وہ اسی ادارے کے پاس آ جائیں, اور وہ اسٹیشنڈ ہوں اگر ضرورت ہو ہاسپٹل میں. تو اگر وہ ہو جاتی ہیں تو اس میں ہم نے جب ایویلیویشن کی تھی تو تقریباً 500 کے قریب اس میں ایسی ایمبولینسز ہیں جو بہت جلدی روڈ پہ آ سکتی ہیں. تو ہم نے اس کی کوشش کر رہے ہیں. میری خواہش تو یہی ہوگی کہ میرے اس دفتر کو چھوڑنے سے پہلے یہ چیز ہو جائے تاکہ ہم اس پہ کام شروع کریں. اگر وہ ہو جائے گی تو ہماری ایمبولینسز تقریباً 371 اور 500 سمجھ لیں 871 ہو جائیں گی. وزیر صحت نہیں, وہاں موٹر بائکس ایمبولینسز فوری پہنچ سکیں گی اور مریض کو بر وقت طبی امداد مل سکے گی. WHO کی طرف سے ہمیں یہ 25 موٹر سائیکلز ملی ہیں ایمرجنسی, جو فرسٹ ایمرجنسی رسپانس کے لیے, خاص طور پہ ان جگہوں پہ جہاں پہ گاڑیوں کا جانا مشکل ہوتا ہے. تو یہ کوئک رسپانس ہوگی کہ ایک ٹیم ہے جو 25 موٹر سائیکلز ہمیں دی گئی ہیں. یہ موٹر سائیکل جیسے آپ نے دیکھا
प्रॉपरली इक्विप्ड हैं, ऑक्सीजन सप्लाईज एक्सेट्रा जितनी भी चीज़ें होती हैं, मॉनिटरिंग की, सर्वाइकल कॉलर्स, और ये सारी चीज़ें इसमें जो इमीडिएट इमरजेंसी की अटेंशन के लिए होती हैं वो मौजूद हैं। इमरजेंसी मोटर बाइक्स एम्बुलेंस में ऑक्सीजन सिलेंडर, अद्वियात, इमरजेंसी अलार्म और फायर सेफ्टी के आलात भी मौजूद हैं, जिसे इमरजेंसी बुनियादों पर इस्तेमाल किया जा सकेगा। कैमरामैन शकील के साथ राबिल अशरफ, सिटी 21। कराची के मेडिकल स्टोर से इंसुलिन गायब हो गई। इंसुलिन के बहरान से ज़ियाबतीस के मरीज परेशान हैं। मेडिकल स्टोर मालिकान कहते हैं खाम माल की कमी के बाइस इंसुलिन मार्केट में दस्तयाब नहीं। मज़ीद जानेंगे इरफान अब्बासी की रिपोर्ट में। कराची के मेडिकल स्टोर्स पर इंसुलिन का बहरान संगीन होने लगा। दुकानदारों ने इंसुलिन किल्लत की वजह कीमतों में इजाफे को करार दे दिया। कहते हैं 300 में मिलने वाली इंसुलिन 700 से 900 रुपए तक पहुँच गई। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना हो रहा है। और दूसरी बात ये कि जैसे 6,000 रुपये की मेडिसिन है, इंसुलिन है, तो वो 8-8 हज़ार 10-10 हज़ार की मार्केट में बिक रही है। ठीक है, इसके अलावा 6-6 महीने हो गए, कुछ आइटम है कि 10-1 साल से आइटम नहीं आ रही है, तो हर बंदे को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है पेशेंटों को। और काफ़ी पेशेंट बेचारे जो 300 की मेडिसिन है, 300 की इंसुलिन, वो 600-800 रुपये की बिक रही है मेडिसिन में, ब्लैक में। मेडिकल स्टोर्स मालिकान का कहना था कि सिर्फ इंसुलिन ही नहीं बल्कि दीगर वैक्सीन भी मार्केट से गायब हैं, जिसके बाइस मरीजों को मुश्किलात का सामना है। दुकानदारों के मुताबिक खाम माल की कमी के बाइस इंसुलिन बेशतर दुकानों पर दस्तयाब नहीं। दूसरी जानिब सरकारी अस्पताल में भी इंसुलिन का इस्तेमाल कम कर दिया। कराची में सब्जी और फल सरकारी दामों पर फरोख्त नहीं किए जा रहे। कमिश्नर कराची की जारी करदा रेट लिस्ट रोजाना जारी होती है, लेकिन इस पर अमल दरामद करने को कोई तैयार नहीं। इस पर हमें रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद हमाद। शहर कायद में कमिश्नर कराची के अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। सब्जी और फल सरकारी निर्ख से ज़ायद कीमत पर फरोख्त होने लगा। टमाटर 70 के बजाय 80, भिंडी 151 के बजाय 175, बंद गोभी 46 के बजाय 160 रुपये किलो पर दस्तयाब है। इसी तरह आलू 60 के बजाय 80 और प्याज 150 के बजाय 220 रुपये किलो में फ़रोख्त की जा रही है। सब्जियों के साथ फल भी सरकारी निर्ख पर फ़रोख्त नहीं किए जा रहे। अमरूद 160 के बजाय 200, लाल सेब 240 के बजाय 360 रुपये पर दस्तयाब है। कीनू 190 के बजाय 260 और केला 140 के बजाय 160 रुपये दर्जन दस्तयाब है। कमिश्नर कराची की जानिब से रेट लिस्ट तो जारी हो रही है, लेकिन दुकानदार इस पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं, और ये सिलसिला बरसों से चल रहा है, जिससे कोई रोकने वाला नहीं। मोहम्मद हमाद, सिटी 21। कराची में बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला नहीं रुक सका। PNT कॉलोनी में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे तक पहुंच गया है। शहरी अज़ियत में मुब्तला हो गए। मज़ीद बताएंगे हमारी नुमाइंदा नमरा रियासत। बिल्कुल जी, शहर कायद में बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों को परेशानी में मुब्तला कर रखा है। इस वक्त PNT कॉलोनी में मौजूद है। यहाँ पर भी बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे तक जा पहुँचा है, जिसके बाद जो है शहरी मज़ीद जो है परेशानी का शिकार दिखाई देते हैं। और इसके साथ साथ इनके शिकवे भी जो हैं वो इंतज़ामिया से हैं। शहरी मौजूद है हमारे साथ, मज़ीद इनसे बात करते हैं। बताइएगा कितने घंटे की लोड शेडिंग होती है? बेटा 10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। सुबह 10 बजे से लेकर 12:30 तक, फिर 1.5 घंटे का वक्फा होता है 2 बजे से लेके 5 बजे तक। इस वक्त भी लाइट गई हुई है। और फिर जाती है 6:30 से 9:30 बजे तक 3 घंटे। फिर उसके बाद 1.5 घंटे का रेस्ट, फिर जाती है 11 बजे से लेकर 12:30 बजे तक। मतलब ये बच्चों के ट्यूशन पढ़ने का काम होता है, औरतों के खाना पकाने का टाइम होता है, और बहुत सारी मसरूफियात होती हैं इस वक्त जो है ना। तो हम तो इस कदर परेशान हो गए हैं इसके इलेक्ट्रिक लोड शेडिंग गैर एलानिया, जबकि इस इलाके के कुंडे भी काटे जा चुके हैं, बिल भी हमारा प्रॉपर पे हो रहा है। हम ऑनलाइन पे करते हैं, जैसे आज मैसेज आया ऑनलाइन मेरा बेटा पे कर देता है। फिर हमें किस बात की सज़ा दी जा रही है ये हमारे समझ में नहीं आ रहा। जो आवाम हैं वो गमो गुस्से का शिकार हैं, क्योंकि एलानिया और गैर एलानिया जो लोड शेडिंग है वो शहरियों को परेशानी में मुब्तला किया हुआ है, जिसने 3 घंटे की जो है बैक वक्त लोड शेडिंग होती है, जिसके बाद सारा दिन में तकरीबन 10 घंटे की लोड शेडिंग होती है, जिससे निज़ाम ज़िंदगी यकीनी तौर पर मुतासर होता है। और घरेलू सार्फिन हो, कारोबारी सार्फिन हो, इस इलाके में तमाम ही जो है परेशानी में मुब्तला दिखाई देते हैं। और अब इनका मुतालबा है मुतल्लिक़ा इदारों से कि रमज़ान से कबल इस मसले पर नज़रसानी करके कोई मौसर इक़दामात किए जाएँ। जी।